चैंपियंस ट्रॉफी का मामला तय करने के लिए आईसीसी की वर्चुअल मीटिंग आज होगी। जरा के मुताबिक चैंपियंस ट्रॉफी के तमाम मामलात और शेड्यूल तय होने का इम्कान है। चैंपियंस ट्रॉफी हाइब्रिड मॉडल पर होगी। भारत अपने मैचेस दुबई में खेलेगा। चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल कहां, हतमी फैसला आज होगा। पाकिस्तान का मुतालबा है भारत क्वालिफाई ना कर सके तो फाइनल लाहौर में खेला जाए। 2026 के T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान भारत नहीं जाएगा। फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। कहते हैं पाकिस्तान के लिए तीनों फॉर्मेट्स में खेलना एहसास की बात है। पीसीबी की जानिब से मोहम्मद आमिर के लिए नेक तमन्नाओं का इज़हार। फास्ट बॉलर आखिरी बार T20 वर्ल्ड कप टेस्ट 51 वनडे और 62 T20 मैचेस में कौमी टीम की नुमाइंदगी की। मजमूई तौर पर 271 विकेटें हासिल की। बानी पीटीआई यू टर्न लेने में माहिर हैं। बानी 8-9 माह से हमारी शक्ल देखने के लिए तैयार नहीं। बानी पीटीआई ने मुज़ाकराती कमेटी बना दी। ये भी यू टर्न है। वफाकी वजीर बराए ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ राना तनवीर हुसैन का तकरीब से खिताब। कहते हैं पीटीआई कहती है हमारी शराइत को तस्लीम किया जाए। मुल्की मफाद में मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो हम जमहूरी लोग हैं, हम तैयार हैं। पीटीआई हुकूमत की किसान दुश्मन पॉलिसियों ने ज़रात को नुकसान पहुंचाया। जिन पर लोगों पर मुतमाद है उनकी अदालतों में ट्रायल हो रहे हैं। बस बहुत हो गया, बेहतरी की तरफ मुल्क को बढ़ाना चाहिए। बैरिस्टर गौहर अली की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं मुज़ाकरात का बानी पीटीआई ने इससे कबल भी कहा था सियासी मसाइल का हल सियासी बैठक से ही होता है। मुज़ाकरात के दौरान शर्त नहीं रखी, मुतालबात ज़रूर रखे। इससे कबल भी मुज़ाकरात हुए लेकिन एक स्टेज से कबल राब्ता ख़त्म हो गया। बानी पीटीआई पार्टी रहनुमाओं पर अदम एतमाद कर चुके। हिमायत न करें तो मुज़ाकरात का क्या होगा। वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि अचानक मुज़ाकरात की बात से लोग हैरान रह गए हैं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा पीटीआई मुज़ाकरात की बात करे या फिर सिविल नाफरमानी की बात करे, एक हाथ में तलवार लेकर दूसरे हाथ से मुसाफा नहीं हो सकता। पीटीआई को आगे बढ़ना है तो अपने कंधों पर नया बोझ ना ला दें, पहले ही बहुत बोझ है। शहबाज शरीफ को हटाने और बिलावल भुट्टो को लाने के लिए ऐवान सदर में खुफिया मुलाकातें हो रही हैं। केपी के मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं बिलावल सरदारी शेरवानी पहनने के लिए सर तोड़ कोशिशें कर रहे हैं। बाप बेटा दोनों वज़ारत उज़्मा की कुर्सी के लिए सरगर्म हैं। सरदारी जाली मैंडेट के बजाय असली मैंडेट पर बेटे को वज़ीर आज़म बनाए। चोरी शुदा मैंडेट के खिलाफ हमारी तहरीक मुंतकी अंजाम के करीब है। आवाम की राय के बरक्स जो भी वज़ीर आज़म आएगा अपने मुंतकी अंजाम तक पहुंचेगा। नए पाकिस्तान की तामीर नए सिरे से शुरू करें। हर तरह की साजिशों के बावजूद शहर चल रहा है तो मुल्क पल रहा है। कराची की तरक्की होगी तो पाकिस्तान की तरक्की होगी। जो इंडस्ट्री हटाना चाह रहे थे वो बांग्लादेश और कीनिया चली गईं। चेयरमैन MQM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी की नेशनल टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी में गुफ्तगू। कहते हैं मदारिस की अक्सरियत ही बिल के हवाले से फैसले से खुश नहीं थी। बल्दियाती इदारों से बराह रास्त अवाम को फ़ायदा मिलना चाहिए। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने संजानी जलसे के दौरान तोड़फोड़ के केस में असद कैसर की अबूरी जमानत में तौसीक कर दी। अदालत ने हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त को मंजूर करते हुए अबूरी जमानत में 7 जनवरी तक की तौसीक कर दी। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में उमर अयूब और ज़रताज गुल के खिलाफ तहरीक इंसाफ के संजानी जलसे के दौरान तोड़ फोड़ के केस की समाअत अदालत ने दोनों की अबूरी जमानत में 8 जनवरी तक तौसीक कर दी। 9 मई
PTI केस में असलम इकबाल और हमाद असर समेत 8 PTI रहनुमा इश्तिहारी करार। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई को कालिमा चौक पर कंटेनर जलाने के केस में रूपोश 8 PTI रहनुमाओं को इश्तिहारी करार दे दिया। अदालत ने PTI रहनुमाओं के दायमी वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए। बानी पीटीआई के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन की समाअत के लिए मुकर्रर। ज़राए के मुताबिक 17 दिसंबर की तारीख मुकर्रर करके कॉज लिस्ट और नोटिस भी जारी कर दिए। इलेक्शन कमीशन ने 21 नवंबर को बानी पीटीआई को तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में अगली समाअत पर हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत की थी। इस्लामाबाद की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने ईडी चौक एहतजाज के दौरान गिरफ्तार 32 मुलजिमों के केसेस को डिस्चार्ज कर दिया। 32 मुलजिमों को शनाख्त पेट के लिए रात गए जज अबुल हसन जुल्करनैन की अदालत में पेश किया गया। रात देर गए जेहलम जेल से पेश करने पर अदालत बरहम। कमरा अदालत में मुलजिमों की हथकड़ियां खुलवा दी गई। जज अबुल हसन ने रिमार्क्स दिए कि पुलिस ने दोबारा गिरफ्तार किया तो पुलिस वालों को हथकड़ी लगवा दूंगा। PTI के मिसिंग पर्सन सामने आने लगे। रोजान के रिहायशी खालिद मजारी का नाम PTI ने मिसिंग पर्सन लिस्ट में डाला। अपने वीडियो बयान में खालिद मजारी ने बताया कि PTI लिस्ट में 59वें नंबर पर मेरा नाम मौजूद है। मेरा PTI से कोई ताल्लुक नहीं, ना मैं एहतजाज में शरीक हुआ और ना ही मेरा ताल्लुक PTI से है। PTI ने अपने बंदे पूरे करने के लिए मेरा नाम लिस्ट में शामिल किया। हुकूमत को डॉक्टर आफिया की बकिया सजा 20 जनवरी से कबल माफ किए जाने की उम्मीद। पाकिस्तानी वफ्द से मुलाकात के दौरान डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ने रिहाई के लिए कोशिशें तेज करने का मुतालबा कर दिया। सेनेटर तलहा महमूद की सरबराही में पाकिस्तानी वफ्द ने अमरीकी जेल में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से तवील मुलाकात की। तलहा महमूद कहते हैं आफिया की रिहाई से पाक अमरीका ताल्लुकात में मजीद बेहतरी आएगी। पीपल्स पार्टी के एहतजाज के बावजूद हुकूमत का गैस की अक्सर कीमतों पर इत्तफाक राय का मुतालबा। हुकूमत ने औसत कीमत के तरीक़ेकार पर अमल दरामद के लिए इत्तेहादी जमातों और अपोजिशन अरकान की हिमायत तलब कर ली। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की चीन के शहर ग्वांगझू के वाइस गवर्नर से मुलाकात। मरीम नवाज के एहसास में खुसूसी स्टेट डिनर दिया गया। मरीम नवाज कहती हैं पंजाब के वफ्द की पजीराई और पुरतपाक खैर मकदम हमेशा याद रहेगा। पाकिस्तान और चीन एक दूसरे से इखलास की डोरी में बंधे हैं। पंजाब के अवाम दौरे चीन के समरात से पूरी तरह मुस्तफीद होंगे। चेयरमैन पैमरा सलीम बेग का चैनल 5 न्यूज़ का दौरा। चेयरमैन खालिद आराई समेत चैनल इंतजामिया ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। चेयरमैन पैमरा ने न्यूज़ चैनल के मुख्तलिफ शुबों का दौरा किया। चैनल इंतजामिया के काम की तारीफ। चैनल 5 न्यूज़ इसी तरह काम करता रहा तो जल्द बड़े चैनल्स की सफ में खड़ा होगा। चेयरमैन पैमरा का 5 न्यूज़ चैनल के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। चेयरमैन पैमरा सलीम बेग का केबल ऑपरेटर्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के दफ्तर का दौरा। पैमरा के सीनियर हुकाम भी साथ मौजूद। चेयरमैन केबल एसोसिएशन खालिद आराई और दीगर ओहदेदारान से मुलाकात। खालिद आराई की जानिब से सब्सक्राइबर फीस में कमी और OTT प्लेटफॉर्म पर गैर कानूनी भारतीय मवाद की रोकथाम के लिए इकदाम का मुतालबा। चेयरमैन पैमरा की जानिब से मसाइल के फौरी हल की यकीन दहानी। लाहौर में फ़ज़ाई आलूदगी पर काबू पाने के लिए स्मोक क्लीन टावर को फॉल करने का फैसला। फ़ज़ाई आलूदगी की बुलंद सतह के बायस क्लीन टावर को महमूद बोटी में नस्ब किया गया था, जबकि स्मोक क्लीन टावर हवा में मौजूद जहरीले ज़रात को साफ करने की सलाहियत रखता है। शहर में फ़ज़ाई आलूदगी को कम करने में अहम किरदार अदा करेगा। मरियम औरंगज़ेब कहती हैं इस इक़दाम को माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ की जानिब से एक इनक़लाबी कदम करार दिया।
کراچی بار ایسوسی ایشن کے 8 سالانہ انتخابات 11 نشستوں کے لیے دنگل پولنگ جاری صدر نائب صدر جنرل سیکریٹری جوائنٹ سیکریٹری خزانچی اور لائبریرین کی نشستوں پر مقابلہ اگر قوم میں علم کو چھوڑ دیں تو ترقی کی منازل طے نہیں کر سکتی کراچی مسائل سے دوچار ہے تعلیمی ادارے ویران ہیں امیر جماعت اسلامی کراچی مونم ظفر کہتے ہیں کراچی کی جامعات میں بھی دوہرا منار بنایا گیا ہے جب کراچی آگے بڑھتا ہے تو پورا ملک ترقی کرتا ہے لاہور ایئرپورٹ پر کسٹم کی کارروائی 1 کروڑ 80 لاکھ روپے کے ہیرے اور دیگر سامان پکڑا گیا ترجمان کے مطابق مسافر کے بیگ کی تلاشی لی گئی تو اس میں 45 ہیرے 18 گھڑیاں اور دیگر اشیاء برآمد ہوئی تمام اشیاء قبضے میں لے کر مقدمہ درج کر لیا گیا کراچی میں ٹریفک حادثات روز کا معمول جبکہ لوگیں جانوں کے بے ہنگم ٹریفک کے باعث جانے لگیں ماڑی پور روڈ پر ٹریفک حادثہ 12 سالہ بچی جاں بحق مختلف شہروں میں ANF کی کارروائیاں 4 کارروائیوں کے دوران خاتون سمیت 3 ملزم گرفتار 8 کروڑ سے زائد مالیت کی منشیات برآمد کارروائیاں اسلام آباد قصور اور قلعہ عبداللہ میں کی گئیں ایف سی بلوچستان نارتھ کی دیگر اداروں کے ساتھ انسداد اسمگلنگ کی کامیاب کارروائی 21 گاڑیاں ضبط اسمگلر خفیہ راستوں کے ذریعے اسمگل شدہ اشیاء لے جا رہے تھے ضبط شدہ اشیاء میں بیٹل نٹس ٹائر سگریٹس اور بھاری مقدار میں کپڑے شامل بھارتی مسافر طیارے کی کراچی ایئرپورٹ پر ہنگامی لینڈنگ ایویشن ذرائع کے مطابق بھارتی شہر دہلی سے جدہ جانے والے بھارتی ایئر لائن کی پرواز دہلی سے جدہ جا رہی تھی کہ پاکستان کی فضائی حدود میں ایک مسافر کی طبیعت خراب ہو گئی پاکستان سول ایویشن اتھارٹی کی میڈیکل ٹیم نے جہاز میں جا کر مسافر کو طبی امداد فراہم کی ضلع جنوبی وزیرستان لور میں احمد زئی وزیر کے قبائلی مائدین کی IGFC KP کے ساتھ وانا میں ملاقات شرکا کو علاقے میں امن و امان سیکیورٹی ترقی اور تعلیم کے فروغ کے لیے کیے گئے اقدامات کے بارے میں آگاہ کیا گیا قبائلی مائدین نے بارڈر کراسنگ کے لیے 1 ڈاکیومنٹ رجیم کو تسلیم کر لیا عوام کو پاسپورٹ بنانے میں سہولت فراہم کرنے کی درخواست قبائلی مائدین نے فوج اور FC کی کاوشوں کی قربانیوں کو سراہا 1971 کی جنگ میں بھارتی تربیت یافتہ دہشت گرد تنظیم مکتی باہنی نے مشرقی پاکستان میں بے گناہ پاکستانیوں کا قتل عام کیا جنگ میں پاکستان پر انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے جھوٹے من گھڑت اور بے بنیاد الزامات لگائے گئے 1971 کی کہانی غازیوں کی زبانی پاک فوج کے میجر ریٹائرڈ ممتاز حسین شاہ نے اپنے آپ بیتی سنا دی اور کہا کہ جو بھی شخص متحد پاکستان کے حق میں تھا وہ مکتی باہنی کا دشمن تھا بھارت پورے بر صغیر پر حکمرانی چاہتا تھا بھارت نے مکتی باہنیوں کو تربیت دے کر جنگ کے لیے استعمال کیا شیخ حسینہ واجد کا تختہ الٹنے کے بعد پاکستان اور بنگلہ دیش کے باہمی تعلقات ابھر کر سامنے آنے لگے پاک بنگلہ دیش تعلقات کے حوالے سے مشترکہ بین الاقوامی کانفرنس رفح انٹرنیشنل یونیورسٹی گلوبل یوتھ ایسوسی ایشن پاک سوشل الائنس اور پاکستان سول سوسائٹی کے اشتراک سے کیا گیا کانفرنس میں بنگلہ دیش سے خواتین و حضرات بشمول ڈاکٹر پروفیسر شاہد زمان سابق ڈین ڈھاکہ یونیورسٹی اور بین الاقوامی اسکالرز کی آن لائن شرکت 1971 کے بعد پہلی بار بنگلہ دیش سے بڑی تعداد میں کسی پاکستانی تقریب میں شرکت کی گئی پشاور میں خصوصی بچوں کے عالمی دن کی مناسبت سے امید اسپیشل ایجوکیشن اسکول میں رنگا رنگ تقریب کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل عمر احمد بخاری تقریب کے مہمان خصوصی تھے اسپیشل بچوں نے ٹیلنٹ شو میں اپنے فن کا بہترین مظاہرہ کیا امید اسپیشل ایجوکیشن اسکول پشاور کا قیام 2008 میں عمل میں لایا گیا کور کمانڈر پشاور نے اسپیشل بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے بچوں میں انعامات تقسیم کیے لاہور کے نواحی دیہات میں پاک فوج کی جانب سے فری میڈیکل کیمپ دیہات کے باسیوں کے لیے معیاری
علاج کی فراہمی کی غرض سے لگایا گیا میڈیکل کیمپ میں متعدد ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف نے مریضوں کو مفت طبی خدمات فراہم کی 1182 افراد فری میڈیکل کیمپ سے مستفید ہوئے کیمپ میں مختلف امراض کی جدید آلات سے تشخیص اور علاج کا بندوبست کیا گیا ایس آئی ایف سی کی معاونت سے مال بردار جہاز سازی کی تیاری میں اہم سنگ میل ایس آئی ایف سی کی مؤثر کاوشوں کی بدولت 1100 ٹی ای یو کنٹینر شپ منصوبہ بحال منصوبے میں پاکستان نیوی کراچی شپ یارڈ اور پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن شراکت دار ہیں منصوبے کے تحت کراچی شپ یارڈ 40 سال بعد پہلا بڑا تجارتی بحری جہاز مقامی طور پر تیار کرے گا اسرائیل کا لبنان کے سرحدی علاقے خیام میں ڈرون حملہ حزب اللہ کے رکن کو نشانہ بنانے کا دعویٰ صہیونی فوج کی سیز فائر کی خلاف ورزی پناہ گاہ کے طور پر استعمال کیے جانے والے پوسٹ آفس کو بھی نشانہ بنایا غزہ میں بمباری مزید 66 فلسطینی شہید حملوں میں 44,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے خواتین اور بچے بڑی تعداد میں شامل اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل کا شام پر اسرائیلی حملوں پر اظہار تشویش کہتے ہیں شام میں تشدد کم کرنے کی ضرورت ہے اسرائیلی حملے انتشار کو مزید بڑھا رہے ہیں شام بحران پر اردن میں سربراہی اجلاس آج ہوگا سعودی عرب عراق لبنان مصر یو اے ای بحرین اور قطر شرکت کریں گے ترکیہ امریکہ یورپی یونین اور اقوام متحدہ کے سفارتکار شرکت کریں گے مارشل لا کیوں لگایا جنوبی کوریا کے صدر کے خلاف دوسری بار مواخذے کی تحریک کامیاب مواخذے کی تحریک پر ووٹنگ سے قبل دارالحکومت سیول میں ہزاروں شہری صدر کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے مواخذے کی تحریک میں 300 ارکان نے حصہ لیا دوسرے T20 میں جنوبی افریقہ نے پاکستان کو 7 وکٹوں سے شکست دے کر سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل کر لی پاکستان نے پہلے کھیلتے ہوئے 20 اوورز میں 206 رنز بنائے سائم ایوب نے 98 رنز کی دھواں دھار اننگز کھیلی میزبان ٹیم نے آخری اوور میں ہدف حاصل کر لیا ریزا ہینڈرکس نے 117 رنز کی فاتح اننگز کھیلی بابر اعظم کا T20 کرکٹ میں ایک اور اعزاز T20 کیریئر میں تیز ترین 11,000 رنز مکمل کر لیے بابر اعظم نے 11,000 T20 رنز کا سنگ میل 298 اننگ میں عبور کیا پاکستانی بیٹر نے یہ سنگ میل جنوبی افریقہ کے خلاف اننگ میں 11واں رن لے کر مکمل کر لیا